सुप्रीम कोर्ट ने जजेस ट्रांसफर केस का फैसला महफूज कर लिया। अदालत ने तमाम फरीकैन के दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया। जजेस ट्रांसफर केस का मुख्तसर फैसला आज ही सुनाया जाएगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच ने समाअत मुकम्मल की। अटॉर्नी जनरल और मुनीर ए मलिक के जवाब में दलाइल। बानी पीटीआई के वकील इदरीस अशरफ ने दलाइल मुकम्मल किए। वकील बानी पीटीआई इदरीस अशरफ ने कहा, जजेस ट्रांसफर गैर कानूनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सियासी तबादले किए गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में मुलाकात। अमरीकी सदर ट्रंप का फील्ड मार्शल के एजाज़ में ज़ोहराना। आर्मी चीफ ने पाक भारत जंग बंदी में किरदार पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। आर्मी चीफ ने सदर ट्रंप की कायदाना सलाहियतों की तारीफ की। सदर ट्रंप ने इंसदाद दहशतगर्दी ताउन और पाकिस्तान की क़याम अमन की कोशिशों को सराहा। अमरीका और पाकिस्तान का माशी और तिजारती ताउन, माइंस और मिनरल्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एनर्जी सेक्टर, क्रिप्टो करेंसी और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। सदर ट्रंप के साथ आर्मी चीफ की ईरान इसराइल तनाज़े पर तफसीली गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के कायदाना और फैसलाकुन सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप को दौरे पाकिस्तान की दावत दी। पहले से तयशुदा 1 घंटा दौरानिया की मीटिंग 2 घंटे तक जारी रही। वज़ीर दाखिला भी व्हाइट हाउस में मौजूद थे। ईरान पर हमलों से मुतालिक अभी कोई फैसला नहीं किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हम नहीं चाहते जौहरी हथियार ईरान के हाथ आएँ। ईरान जौहरी हथियारों के हुसूल से चंद हफ्तों की दूरी पर था। ईरान के साथ डील अब भी हो सकती है। ईरान के साथ मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए। पाकिस्तान के साथ तिजारती मुआहदे पर बातचीत हो रही है। हमारी ईरान के मामले पर भी बात हुई। पाकिस्तान ईरान को दीगर ममालिक के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर जानता है। वो इस सूरत हाल पर खुश नहीं हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया कि वो जंग की तरफ नहीं गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मिलना मेरे लिए एजाज़ है। ईरान का इसराइल पर 12वां हमला। पासदारान इनकलाब के मुताबिक हमले में पहली बार 2 हिस्सों पर मुश्तमिल बैलिस्टिक मिसाइल सजील का इस्तेमाल किया गया। ईरान ने इसराइल का जदीद हरमज 900 अस्करी ड्रोन मार गिराया। इसराइल की तस्दीक फतह-1 हाइपरसोनिक मिसाइल का भी इस्तेमाल। इसराइली दिफाई निज़ाम बेबस तलबीब में धमाके से दर्जनों इमारतों और गाड़ियों को आग लग गई। मकबूजा बैतुल मक़दस, हाइफा, गोलान हाइट्स, अशकलोन, मेरवान एयरबेस और शेरोन में धमाके। पासदारान इनकलाब के मुताबिक इन फ़ज़ाई अड्डों को निशाना बनाया गया जो ईरानी शहरियों और बुनियादी ढांचे पर दहशतगर्द हमलों के लिए इस्तेमाल किए गए थे। ईरानी अफवाज की इसराइली शहरियों को हाइफा और तलबीब छोड़ने का हुक्म। वाशिंगटन पोस्ट का कहना है कि इसराइल एयर डिफेंस सिस्टम दबाव का शिकार हो गया है। 10 से 20 दिन चल सकेगा। ईरान के जवाबी हमले में हलाक इसराइलियों की तादाद 27 हो गई। 800 से ज़ायद जख्मी हैं। तेहरान पर सयूनी जमात। इसराइल की तेहरान के करीब काराज में प्याम एयरपोर्ट हिलाल अहमर की इमारत और इमाम हुसैन यूनिवर्सिटी समेत 40 मकामात पर वहशियाना बमबारी। सयूनी हमलों में सेंट्रीफ्यूजेस प्रोडक्शन साइट, असलहा साज फैक्ट्रियों को निशाना बनाया गया। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी की सेंट्रीफ्यूजेस प्रोडक्शन साइट को नुकसान पहुंचने की तस्दीक। ईरानी टीवी चैनल का कहना है कि इसराइल ने एरेक्यू वाटर रिएक्टर पर हमला किया है। ताबकारी का कोई खतरा नहीं है। हमले से कबली जगह खाली कर दी गई थी। इसराइली अफवाज का तेहरान के मशरक में खुजैर मिसाइल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स पर हमला। फ़िज़ाई कार्रवाइयों में 50 से ज़ायद लड़ाका जंगी तैयारों ने हिस्सा लिया। ईरान के साथ मुज़ाकरात का रास्ता खुल गया। जनेवा में अहम मुलाकात शेड्यूल। यूरोपीय खबर एजेंसी के मुताबिक जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा ईरानी हम मनसब के साथ जनेवा में मुज़ाकरात करेंगे। मुलाकात पर अमरीका ने भी इत्तेफाक किया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास भी कल तलब। इजलास बुलाने की दरख्वास्त ईरान ने की। पाकिस्तान, चीन और रूस की हिमायत हासिल। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा माजिद तख्त रवांची कहते हैं कि हम जौहरी हथियारों पर यकीन नहीं रखते। अमरीका इसराइल के साथ जंग में शामिल हुआ तो हमारे पास जवाबी कार्रवाई के सिवा कोई रास्ता नहीं होगा। ट्रंप ने ईरान पर हमले की मंजूरी दे दी। हतमी फैसला मौखर कर दिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। कहा, अमरीकी सदर ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक रद्द-ए-अमल के मुंतज़िर हैं। ट्रंप ने सीनियर मुशीरों से मुशावरत के बाद हमले के मंसूबे मंजूर किए। मुशीरान के मुताबिक ईरान की फर्दो अफजूदगी की तनसीब मुमकिन हदफ हो सकती है जो ज़ेरे ज़मीन महफूज मकाम पर वाक़ है और सिर्फ इंतहाई ताकतवर बमों से निशाना बनाई जा सकती है।
وزیر اعظم شہباز شریف نے اسرائیل کو عالمی امن کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا کہ اسرائیل کے ایران پر کھلی جارحیت خطے کے لیے خطرناک ہے۔ عالمی برادری فوری جنگ بندی اور غزہ کی مظلوم عوام کے لیے کردار ادا کرے۔ یہ جنگ خطے کے لیے بہت خطرناک ہے۔ ایران اور ترکی کے سرور کے ساتھ خطے کی صورتحال پر بات کی۔ غزہ کی صورتحال انتہائی افسوسناک ہے، وہاں 50,000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے۔ اسرائیل نے غزہ میں اب بھی ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ غزہ میں ظلم جاری ہے۔ عالمی ضمیر کب جاگے گا؟ غزہ کی صورتحال پر عالمی برادری کو نوٹس لینا ہوگا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی ہم منصب کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ اسرائیلی جارحیت پر تبادلہ خیال۔ ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ کہا اسرائیلی حملوں میں ایران کے بنیادی ڈھانچے، جوہری تنصیبات، رہائشی علاقوں، اسپتالوں اور سرکاری نشریاتی ادارے کو نشانہ بنایا گیا۔ صہیونی حکومت کی جنگ پسندانہ پالیسی خطے میں عدم استحکام کی اصل وجہ ہے۔ عالمی برادری ان حملوں کی کھل کر مذمت کرے۔ اسرائیل کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرائیں۔ کبھی وائٹ ہاؤس جا کر نہیں گڑ گڑائے۔ ایران نے صدر ٹرمپ کے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کی درخواست کے دعوے کی تردید کر دی۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مشن کا کہنا ہے کہ کوئی ایرانی عہدیدار کبھی وائٹ ہاؤس کے دروازے پر جا کر نہیں گڑ گڑایا۔ ٹرمپ کے جھوٹ سے زیادہ قابل نفرت چیز سپریم لیڈر کے قتل کی دھمکی ہے۔ ایران دباؤ میں امن قبول نہیں کرتا، خاص طور پر ایسے جنگ پسند شخص کے ساتھ جو خود کو اہم ثابت کر رہا ہو۔ روس اور امارات کا ایران اسرائیل تنازع کے فوری خاتمے پر اتفاق۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید سے رابطہ۔ ایرانی جوہری پروگرام پر سفارتی حل میں ثالثی کی پیشکش پر زور دیا۔ پریس کانفرنس میں صدر پوٹن نے کہا کہ ایران نے روس سے فوجی مدد نہیں مانگی۔ روس نے ایران کو ماضی میں فوجی ساز و سامان فراہم کیا۔ یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی نہیں۔ 200 سے زائد روسی جوہری ماہرین پاور پلانٹ کے 2 یونٹس بنانے کے لیے ایران میں ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر اور قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ اسرائیل اور ایران میں کشیدگی کم کرنے اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتکاری کی ضرورت پر زور دیا۔ قطر کے امیر نے دفاعی تعلقات بڑھانے اور علاقائی استحکام کے لیے برطانیہ کی حمایت کا اعادہ کیا۔ برطانوی وزیر اعظم نے قطری امیر سے غزہ میں ناقابل برداشت صورتحال بارے بات کی۔ صدر مملکت کا آرڈیننس فیکٹری واہ کا دورہ، مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ صدر مملکت کا چیئرمین پی او ایف واہ لیفٹیننٹ جنرل طاہر حمید شاہ نے استقبال کیا۔ صدر مملکت کو پی او ایف واہ کے مختلف پیداواری یونٹس، فنی صلاحیتوں، دفاعی پیداوار پر بریفنگ دی گئی۔ صدر نے ملک کی دفاع مضبوط بنانے پر پی او ایف کے مؤثر کردار کی تعریف کی۔ کہا سیکیورٹی چیلنجز کے تناظر میں قومی دفاعی صلاحیتیں مزید مستحکم کی جائیں۔ پاکستان جنگ چاہتا ہے، نہ ہم مذاکرات کے لیے بے چین ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے بھارتی سیکرٹری خارجہ کے بیان پر رد عمل میں کہا کہ بھارت اس وقت بہت بری طرح ہارا ہوا ہے۔ بھارت نے افسوس کے ساتھ پائیدار امن کی تمام کوششوں کی مذمت کی۔ امن دونوں ممالک کے مفاد میں ہے۔ پاک بھارت تنازعات کا کوئی فوجی حل نہیں۔ بھارت کا پانی کو ہتھیار بنانا اور مقبوضہ جموں کشمیر میں جبر کسی طور پر قبول نہیں۔ بھارت کی طرف سے دہشت گردی کو سیاسی ٹول کے طور پر استعمال کرنا درست نہیں۔ آگے کا راستہ ایماندارانہ سفارتکاری میں ہے، انکار میں نہیں۔ بھارت کشمیر پر جبر اور دہشت گردی کی سیاست کر رہا ہے۔ اور ایران اسرائیل کشیدگی، پاکستانیوں کی ایران سے واپسی کا سلسلہ تیز۔ مزید 500 سے زائد پاکستانی شہری تافتان بارڈر پہنچے، جن میں زائرین، مزدور، تاجر اور طلبہ شامل ہیں۔ لیوی ذرائع کے مطابق مزید 250 پاکستانیز کو تافتان بارڈر سے ان کے گھروں کی جانب روانہ کر دیا گیا۔